गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना शमीम ने इल्ज़ामात लगाए साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार पर। उनकी जानिब से कहा गया कि साकिब निसार नवाज शरीफ और मरीम नवाज के केसेस में जो है इन्होंने मुदाखलत की। तौहीन अदालत के इनके खिलाफ केस चला। 3 दिन पहले इस केस की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई और आज जो है फरीकैन को तहरीरी तौर पर शोकाज नोटिस भी हबीब साहब जारी कर दिए गए। देखिए, ये जो राना शमीम साहब का केस है, पहले तो एक सोचें कि मैं अभी हिसाब कर रहा था कि इनके ज़मीर जागने में कम अज़ कम एक दफ़ा इन्हें बर्रे आज़म से बाहर जाना पड़ा, यानी लंदन, और उसके बाद 3 साल 3 महीने तक ज़मीर सोया रहा। 2019 में थोड़ा सा जागा इस बयान हल्फी के मुताबिक कि उन्होंने नवाज शरीफ के बेटे को बता दिया और उन्होंने फिर थपक के सुला दिया ज़मीर को, और ज़मीर साहब जो हैं फिर नवंबर की 1 तारीख को लंदन में जागे, नोटरी पब्लिक ने जिसकी तस्दीक की। तो लिहाजा आइंदा उसी ज़मीर को जागा हुआ समझा जाए जिसकी लंदन के नोटरी पब्लिक से तस्दीक हो। ठीक है, एक बात। दूसरी बात यह है कि मैं ये जो राना शमीम साहब वाला मामला है, अब ये तो अदालती पैमाने पे ये वाकया दुरुस्त है गलत है, इसके क्या असरात है, ये एक अलग बात है। लेकिन पॉलिटिकली आप देखें कि दरअसल इसको इस्तेमाल ही पॉलिटिकली किया जा रहा है। इससे पहले भी आपने एक जज अरशद मलिक साहब की वीडियो देखी थी, उस वक्त भी मैंने इसी प्रोग्राम में बैठ के राय दी थी कि अगर ये गवाही है तो फिर अदालत में पेश होनी चाहिए। तो अगर राना शमीम की कोई गवाही है तो फिर अदालत में पेश होनी चाहिए, अदालत से बाहर पेश नहीं होनी चाहिए। तो 2019 में अगर राना साहब का ज़मीर जाग चुका था, लेकिन वो ज़ाहिर है उसकी तस्दीक नोटरी पब्लिक ने नहीं की, तो जब नोटरी पब्लिक ने तस्दीक कर दी थी तो मेरा ख्याल है कि मैं पाकिस्तान के निज़ाम का एक तालिब इल्म होने के नाते मैं ये समझता हूँ कि अगर मैं वो दरख्वास्त लेके जाऊँ कि फ़लाँ साहब ने मेरे जज को ये कहा था और उसने फ़लाँ को ये कहा था, तो शायद मुकदमा ही दोबारा खुल जाए। लेकिन जाहिर है उसकी तफ्तीश करनी पड़ेगी कि मेरा बयान जो है वो किस हद तक दुरुस्त है। तो लिहाजा अब राना शमीम साहब के ज़रिए जितना फ़ायदा हो सकता था वो हो चुका। अच्छा। राना शमीम साहब ने माशाल्लाह एक ऐसे स्पंज के तौर पे काम किया है कि जिसने गिलगित में पानी चूसा और लाहौर में आके उसको निचोड़ दिया। तो लिहाजा अब राना शमीम साहब को अल्लाह खुश रखे, अब वो अपने इस एफिडेविट का भी हिसाब दें। बाकी जहां तक हमारे साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब हैं, उनके बारे में भी तवक्कुआत लोगों की कोई अच्छी नहीं है। उनका जो अपना इमेज है बतौर चीफ जस्टिस, वो इतने उसके ऊपर सवालिया निशान है। उनका दामन जो है, मैं उसको दाग दाग या तार तार तो नहीं कहता क्योंकि वो जज साहब रहे हैं, मुझे भी डर भी लगता है, लेकिन कम अज कम उनके दामन को हरीफाना तो खींचना चाहिए ना कि आप किस किस्म के लोगों में बैठते रहे हैं। और तीसरी बात लास्ट ही मैं अर्ज करूंगा, आप जरा तसव्वुर करिए, पाकिस्तान में मैं अर्ज करता हूं ये नालायक है, ये यहाँ पे नालायकी जो है ना वो एक स्टैंडर्ड है यहाँ पे सब। आप जरिए आप मुलाजा फरमाइए, एक शख्स ऐसा चीफ जज बन जाता है जिसका ज़मीर 3 साल तक सोया हुआ है, उसके सामने जुर्म कमिट हुआ है और वो 3 साल उसका 3 साल 3 महीने ज़मीर सोया हुआ है और नोटरी पब्लिक लंदन का तस्दीक करता है कि अब ज़मीर जाग गया, होने देना गल कर। और दूसरा एक ऐसा शख्स चीफ जस्टिस बना है हमारे पाकिस्तान का जिसके ऊपर इल्जाम लग रहा है। ये हमें खुद मातम तो करना चाहिए, कम अज कम अपना सीना तो कुरेदना चाहिए ना कि हमारे किस किस्म के लोग किस किस्म के ओहदों पर चले जाते हैं। साहब साहब अब इस केस के कानूनी पहलुओं पर रोशनी डालिएगा। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार इनकारी हैं और जो है राना शमीम साहब वो कहते हैं कि वो अपने बयान पर अभी भी कायम हैं। वैसे सबसे पहले तो ये खबर बताओ कि इससे एवन फील्ड केस में फ़ायदे होंगे? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। यार ये तो दिल ही तोड़ता है इस वजह से कि अभी तक जितनी बातें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एडमिटिंग ऑर्डर के अंदर आ चुकी हैं, जिसको कि दूसरी साइड कॉन्ट्रोवर्ट नहीं कर पाई, जिसके के अंदर डेट के अंदर तसादात उस वक्त जो मुतल्लिका जज साहब हैं, बाय द वे मैं इस वजह से उनका नाम लेना चाहता हूं क्योंकि मैं उनके साथ मैं बहुत दफ़ा उनके सामने पेश भी हुआ हूं। जस्टिस आमिर फारूक साहब उन चंद जज साहिबान में से हैं, इस मुल्क के हाई कोर्ट के उन चंद जज साहिबान में से हैं जिनके ऊपर तकरीबन पाकिस्तान के तमाम वकला का इत्तफाक है कि इंतहाई इंटेग्रिटी वाले, बहुत
مناسب ان کی ججمنٹس بھی ان کا جب وہ وکیل تھے اس وقت کا کانڈکٹ بھی آج بھی اسلام آباد میں جن کے اوپر رانا شمیم صاحب نے ایلیگیشن لگائی ہے کہ ثاقب نثار صاحب نے ان کو فون کیا، میں ان کی بات کر رہا ہوں، وہی ایک حاضر سروس، ان 3 جج صاحبان کیریکٹرز میں سے ایک حاضر سروس جو جج ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب، ان کی لاہور میں، کراچی میں، کوئٹہ میں، اسلام آباد میں، پشاور میں، ہر جگہ پہ آپ کسی بھی ڈسپیشنٹ وکیل سے پوچھ لیں تو جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ باقی بہت سے کالیگ سے کٹ ابو ہیں، ان کی بہت امپیکیبل انٹیگریٹی ہے۔ لیکن جو ایلیگیشن لگایا گیا، جب لگایا گیا تو میں جن ناموں کے اوپر لگایا گیا تو مجھے شروع میں ہی لگا کہ یہ غیر مناسب لگ رہی ہے بات۔ اس طرح کے لوگ موجود ہیں جوڈیشری میں، ماضی میں بھی رہے ہیں، جن کے اوپر جب کوئی ایلیگیشن لگتا ہے تو آپ کو تھوڑا شک ہی ہوتا ہے کہ پتہ نہیں سچ ہے، ہو بھی سکتا ہے، اور کچھ کے بارے میں تو یقین ہی آ جاتا ہے۔ لیکن جسٹس عامر فاروق از ناٹ دیٹ پرسن، ناٹ ایٹ آل، بائی فار از ناٹ دیٹ پرسن۔ پھر اس کے بعد جو ایڈمیٹنگ نوٹ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، اس کے آرڈر کے اندر جن فیکٹس کے تضادات کی بات کی گئی ہے کہ وہ ملک میں موجود نہیں تھے، وہ بینچ کا حصہ نہیں تھے، وہ نہ چیف جسٹس تھے، نہ بینچ فارمیشن کا حصہ تھے، نہ وہ بینچ فارمیشن کر سکتے تھے، نہ مقدمہ سن رہے تھے، اور اس کے بعد جب سے میں نے رانا شمیم صاحب کے وکیل صاحب کی کچھ باتیں بھی سنی تو مجھے لگتا ہے کہ جو بھی اس میں پلان تھا کسی لمحے پہ جوڈیشری کو ملائن کرنے کا، کیس کو ملائن کرنے کا، وہ اس کے اندر فائدہ تکمیل اس کے ساتھ ہی ہم بریک کے جانے بڑے واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ یہ جو رانا شمیم صاحب کا کیس ہے، پہلے تو ایک سوچیں کہ میں ابھی حساب کر رہا تھا کہ ان کے ضمیر جاگنے میں کم از کم ایک دفعہ انہیں بر اعظم سے باہر جانا پڑا، یعنی لندن، اور اس کے بعد 3 سال 3 مہینے تک ضمیر سویا رہا۔ 2019 میں تھوڑا سا جاگا اس بیان حلفی کے مطابق کہ انہوں نے نواز شریف کے بیٹے کو بتا دیا اور انہوں نے پھر تھپک کے سلا دیا ضمیر کو، اور ضمیر صاحب جو ہیں پھر نومبر کی 1 تاریخ کو لندن میں جاگے، نوٹری پبلک نے جس کی تصدیق کی، تو لہٰذا آئندہ اسی ضمیر کو جاگا ہوا سمجھا جائے جس کی لندن کے نوٹری پبلک سے تصدیق ہو۔ ٹھیک ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں یہ جو رانا شمیم صاحب والا معاملہ ہے، اب یہ تو عدالتی پیمانے پہ یہ واقعہ درست ہے، غلط ہے، اس کے کیا اثرات ہے، یہ ایک الگ بات ہے، لیکن پولیٹیکلی آپ دیکھیں کہ دراصل اس کو استعمال ہی پولیٹیکلی کیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی آپ نے ایک جج ارشد ملک صاحب کی ویڈیو دیکھی تھی، اس وقت بھی میں نے اسی پروگرام میں بیٹھ کے رائے دی تھی کہ اگر یہ گواہی ہے تو پھر عدالت میں پیش ہونی چاہیے، تو اگر رانا شمیم کی کوئی گواہی ہے تو پھر عدالت میں پیش ہونی چاہیے، عدالت سے باہر پیش نہیں ہونی چاہیے۔ تو 2019 میں اگر رانا صاحب کا ضمیر جاگ چکا تھا، لیکن وہ ظاہر اس کی تصدیق نوٹری پبلک نے نہیں کی، تو جب نوٹری پبلک نے تصدیق کر دی تھی تو میرا خیال ہے کہ میں پاکستان کے نظام کا ایک طالب علم ہونے کے ناطے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میں وہ درخواست لے کے جاؤں کہ فلاں صاحب نے میرے جج کو یہ کہا تھا اور اس نے فلاں کو یہ کہا تھا، تو شاید مقدمہ ہی دوبارہ کھل جائے، لیکن ظاہر ہے اس کی تفتیش کرنی پڑے گی کہ میرا بیان جو ہے وہ کس حد تک درست ہے۔ تو لہٰذا اب رانا شمیم صاحب کے ذریعے جتنا فائدہ ہو سکتا تھا وہ ہو چکا۔ رانا شمیم صاحب نے ماشاءاللہ ایک ایسے سفنج کے طور پہ کام کیا ہے کہ جس نے گلگت میں پانی چوسا اور لاہور میں آ کے اس کو نچوڑ دیا۔